हमारे चैनल जेएन रिएक्शन में आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ अक्लमंद बादशाह की कहानी कि कुछ वक्त के लिए एक शहर में बादशाह बना दिया जाया करता था, फिर उसे बेअमान जगह में छोड़ दिया जाया करता था। आखिरकार एक बादशाह चलाक जब आया तो उसने ऐसा क्या किया। इस वीडियो को आखिर तक देखें। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, बहुत मुद्दत पहले की बात है कि दूर दराज के एक मुल्क में ये कायदा था कि उस मुल्क के लोग हर साल अपना बादशाह तब्दील कर लेते थे। जब एक बादशाह का एक साला दौरे हुकूमत मुकम्मल हो जाता तो उसे एक मखसूस जजीरे पर छोड़ दिया जाता जहां वो अपनी बकिया ज़िंदगी गुजारता। वो जजीरा बहुत दूर दराज के इलाके में था। इस मौके पर उस बादशाह को बेहतरीन लिबास पहनाया जाता और हाथी पर बिठाकर उसे पूरे मुल्क का अलविदाई सफ़र करवाया जाता, जहां वो सब लोगों को आखिरी बार देखता और उन्हें खैर बात कहता। वो बहुत ही अफसोसनाक और गमज़दा लम्हात होते और फिर वहाँ के लोग बादशाह को उस जजीरे पर हमेशा के लिए छोड़ आते। एक मर्तबा लोग अपने पुराने बादशाह को जजीरे पर छोड़कर वापस आ रहे थे कि उन्होंने एक ऐसा समंदरी जहाज़ देखा जो कुछ देर पहले ही तबाह हुआ था और एक नौजवान शख्स ने खुद को बचाने के लिए लकड़ी के एक तख्ते का सहारा ले रखा था। चूँकि उन लोगों को एक नए बादशाह की भी तलाश थी, लिहाजा उन्होंने उस नौजवान शख्स को अपनी कश्ती में बिठा लिया और अपने मुल्क ले आए और उससे 1 साल की हुकूमत करने की दरख्वास्त की। पहले तो वो नौजवान ना माना, लेकिन फिर वो 1 साल के लिए बादशाह बनने पर रजामंद हो गया। वहाँ के लोगों ने उसे बादशाहत के तमाम तरीके और उसूल उसे सिखा दिए और उसे ये भी बता दिया कि 1 साल के बाद वो इसे फ़लाँ मखसूस जजीरे पर छोड़ आएंगे। बादशाहत के तीसरे दिन ही उस नौजवान बादशाह ने अपने वज़ीर से कहा कि मुझे वो जगह दिखाई जाए जहां गुज़िश्ता तमाम बादशाहों को भेजा गया था। तमाम वज़ीरों ने बादशाह की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए उसे वो जजीरा दिखाने का एहतमाम कर दिया। वो जजीरा मुकम्मल तौर पर जंगल था और जंगली जानवरों से भरा हुआ था। उन जानवरों की आवाज़ें जजीरे के बाहर तक सुनाई दे रही थीं। बादशाह जायज़ा लेने के लिए थोड़ा सा जंगल के अंदर गया और वहाँ उसे पिछले तमाम बादशाहों के ढांचे पड़े हुए नज़र आए जिन्हें जानवर खा चुके थे। वो समझ गया कि बहुत जल्द उसका भी यही हाल होगा और जंगली जानवर उसको चीर फाड़ कर खा जाएंगे। मुल्क वापस पहुंचकर बादशाह ने मजबूत और तवाना जिस्म के 100 मज़दूर इकट्ठे किए। उन सब को उस जजीरे पर ले गया और हुक्म सादिर कर दिया कि जंगल को 1 माह में मुकम्मल तौर पर साफ़ कर दिया जाए, तमाम ख़तरनाक जानवरों को मार दिया जाए और सब फालतू दरख्त काट दिए जाएं। वो हर माह खुद जजीरे का दौरा करता और काम की खुद निगरानी भी करता रहा। पहले महीने में तमाम ख़तरनाक जानवरों को मार दिया गया और फिर बहुत सारे दरख्त भी काट दिए गए, यानी तलफ कर दिए गए। दूसरे माह तक जजीरा मुकम्मल तौर पर साफ़ हो चुका था। अब बादशाह अपना दौरे हुकूमत भी गुजार रहा था और साथ साथ वो मज़दूरों को मुख्तलिफ़ तरह के अहकामात भी दे रहा था। अब बादशाह ने मज़दूरों को हुक्म दिया कि जजीरे पर मुख्तलिफ़ मकामात पर खूबसूरत बागात तामीर किए जाएँ। वो अपने साथ मुख्तलिफ़ पालतू जानवर मसलन मुर्गियाँ, गाय, भैंस, बतखें और भेड़ें वगैरह भी जजीरे में मुंतकिल करता रहा। तीसरे महीने में बादशाह ने अपने मज़दूरों को हुक्म दिया कि एक शानदार घर तामीर करें और वो उस जजीरे पर एक बहुत बड़ी सी बंदरगाह भी बनाएं। तो नाजरीन, आहिस्ता आहिस्ता वो जजीरा एक शहर का रूप धार रहा था। वहाँ पर बंदरगाह बन चुकी थी, वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की और दूसरी चीज़ें भी बन चुकी थीं। वो नौजवान बादशाह बहुत ही सादा लिबास ज़ेब तन करता। वो अपनी ज़ात पर बहुत कम खर्च करता। अपनी बादशाहत की ज़्यादातर कमाई वो जजीरे को बनाने में लगाता रहा। 10 माह गुजर जाने के बाद बादशाह ने अपने वज़ीर से कहा कि मैं जानता हूँ कि 2 महीनों के बाद मुझे जजीरे पर मुंतकिल कर दिया जाएगा,
لیکن میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں ابھی وہاں پر منتقل ہونا چاہتا ہوں، یعنی 2 مہینے پہلے ہی میں وہاں پر جانا چاہتا ہوں۔ وزیر اور دوسرے جو وزراء تھے وہ اس بات پر متفق نہ ہوئے اور انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ آپ کو 2 ماہ مزید صبر کرنا ہوگا تاکہ سال مکمل ہو جائے۔ سال پورا ہو جانے کے بعد ہی آپ کو اس جزیرے پر چھوڑا جائے گا۔ بالآخر وہ 2 ماہ بھی مکمل ہو گئے اور اس کی بادشاہت کا 1 سال ختم ہو گیا۔ حسب روایت وہاں کے لوگوں نے اپنے بادشاہ کو شاندار لباس پہنایا، اسے ہاتھی پر بٹھایا، اسے پوری سلطنت کا ایک چکر لگایا تاکہ وہ اپنی رعایا کو خیر آباد کہہ سکے۔ خلاف توقع یہ بادشاہ اپنی الوداعی تقریب پر بہت خوش تھا، جبکہ اس سے پہلے وہ تمام بادشاہ جن کو اس جزیرے پر چھوڑا گیا تھا، ان کی جب الوداعی تقریب کی باری آتی تو ان کے چہرے اتر جاتے، ان کے چہرے مرجھا جاتے، وہ کسی کو بھی صحیح طرح سے الوداع نہ کہہ پاتے، کیونکہ انہیں پہلے سے ہی اس بات کی خبر تھی کہ وہ جزیرہ بہت خطرناک ہے، وہاں پر خون خوار درندے رہتے ہیں۔ بس اب ان کا آخری وقت آنے والا ہے۔ وہ اس جزیرے پر جانے سے گھبراتے تھے، مگر ان کی بنسبت دیکھا جائے تو یہ نوجوان بادشاہ بہت ہی خوش تھا۔ بادشاہت کے 1 سال مکمل ہونے پر آخری تقریب جب منعقد ہو رہی تھی تو بادشاہ سے کسی نے سوال کیا کہ پچھلے تمام بادشاہ اس تقریب پر رو رہے ہوتے تھے، آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ اس قدر خوشی کی کیا وجہ ہے؟ تو اس نوجوان بادشاہ نے جواب دیا کہ تم لوگوں نے داناؤں کا وہ قول نہیں سنا، جب تم ایک چھوٹے بچے کی صورت میں اس دنیا میں آتے ہو تو تم رو رہے ہوتے ہو اور باقی لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں۔ ایسی زندگی جیو کہ جب تم مرو تو تم ہنس رہے ہو اور باقی دنیا رو رہی ہو۔ میں نے ایسی ہی زندگی گزاری ہے۔ جس وقت تمام بادشاہ محل کی رنگینیوں میں کھوئے ہوئے ہوتے تھے تو میں اس وقت اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتا تھا، اس کے لیے لاہ عمل تیار کرتا رہتا تھا۔ میں نے اب اس جزیرے کو ایک ایسی خوبصورت قیام گاہ میں تبدیل کر دیا ہے جہاں اب میں اپنی باقی زندگی نہایت ہی سکون سے، چین سے اور آرام سے گزار سکوں گا۔ ناظرین، اس کہانی کا سبق بہت ہی اہم ہے۔ اس کہانی کا سبق ہماری اس دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی سے متعلق ہے۔ اگر اس چھوٹی سی زندگی میں جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں عطا کی ہے، ہم اس زندگی کو آرام و سکون اور عیش و عشرت میں برباد نہ کریں، بلکہ آنے والی زندگی کی تیاری کریں، یہاں پر نیکیاں کمائیں، یہاں پر اللہ کی مخلوق کے ساتھ محبت کریں، اللہ کو راضی کریں، اللہ کی عبادت میں مشغول رہیں، تو ہماری آنے والی زندگی بہتر بن جائے گی۔ اور عقل مند اور دانا انسان وہی ہے جو اپنی مستقبل کی زندگی کو بہتر بنائے اور اپنی آئندہ زندگی کے بارے میں سوچے۔ تو ناظرین، ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ امید کی جاتی ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک کیجئے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔